आका के पास आता है, आका मेरा बाप मुनाफिक था, बेईमान था, मैं जानता हूँ, लेकिन आका अगर आप दुआ कर देंगे, आप जनाजा पढ़ देंगे, हो सकता है अल्लाह माफ कर दे। मेरे आका ने हामी भर दी है। उमर कहता है आका हुक्म तो आपका चलेगा, जो आप कहेंगे उमर को तस्लीम होगा, लेकिन उमर का दिल मानता नहीं है। आका ये वो बेईमान है जिसने अम्मा आयशा पे तबर्रा किया, जिसने अम्मा आयशा पे इल्जाम लगाया था। आका मेरा दिल नहीं करता इसका जनाजा पढ़ो, लेकिन आका कहते हैं उमर मुझे अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा है। अल्लाह ने फरमाया है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। उमर मैं तो रहमत से मजबूर हूँ, मेरी रहमत चाहती है ये भी जहन्नम से बच के जन्नत में चला जाए। उमर कहते हैं आका आपका हुक्म है, मैं आपके साथ चलता हूँ। अभी आका ने जनाजा पढ़ा नहीं है, अल्लाह ने हुक्म भेज दिया है वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम माता अबदा वला तकुम अला कब्री। फिर नबी तो नबी है, तेरा मकाम बड़ा है, लेकिन उमर की जुबान ने कहा इसका दिल नहीं करता। मेरे महबूब मैं कहता हूँ वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम माता अबदा वला तकुम अला कब्री। मेरे महबूब अगर कोई काफिर मर जाए उसका जनाजा नहीं पढ़ना, जनाजा पढ़ना तो दूर की बात है, उसकी कब्र पे जाके खड़ा भी नहीं होना। ये कौन उमर है जिस उमर को ऊंट चराने आते नहीं थे? आज उमर की जुबान से अल्फाज अदा होते हैं, अल्लाह कुरान बना के उतार देते हैं। वजह अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया ये कुरान कई लोगों को मकाम देता है। मकाम किन को देता है? जो कुरान के करीब आते हैं। कुरान के करीब सिद्दीक आया, अल्लाह ने मकाम दिया है। कुरान के करीब उमर आया, अल्लाह ने मकाम दिया है। कुरान के करीब उस्मान आया, अल्लाह ने मकाम दिया है। कुरान के करीब अली आए हैं, अल्लाह ने मकाम दिया है। अरे कुरान के करीब हबशे का काला बिलाल आया है, अल्लाह ने मकाम दिया है। और जलील कौन होता है? जो कुरान से टकराता है। ये कभी ना सोचना मैं तो चौधरी हूँ, ये कभी ना सोचना मेरी बरादरी बड़ी है, ये कभी ना सोचना मैं तो राजपूत हूँ, ये कभी ना सोचना मैं तो गुज्जर हूँ, ये कभी ना सोचना मैं जट हूँ, ये कभी ना सोचना मेरी बड़ी बरादरी है। अगर कुरान से टकराएगा तेरी बरादरी बड़ी होगी, अल्लाह तुझे जलील कर देगा। अब मैं तुझे दिखाऊं बरादरी वो दिखाता हूँ जो सैयद है, बरादरी वो दिखाऊंगा जो नबी का खानदान है, बरादरी वो दिखाऊंगा जो नबी का खून है। अबू लहब मेरे पैगंबर का सगा चचा है, अबू जहल मेरे पैगंबर का चचा है, लेकिन पहले मकाम है मक्के के चौधरी है, पहले मकाम है सर पे पकड़ी है, पहले मकाम है मेरे पैगंबर के चचा है, पहले मकाम है। लोग इनकी बात मानते हैं लेकिन कुरान से टकराए हैं। रब ने जलील ऐसा किया है कि अबू लहब तड़प तड़प के मरा है। दवाई देने वाला बेटा करीब जाता नहीं है, दवाई देने के लिए बेटा करीब जाता नहीं है, खाना देने के लिए बीवी करीब जाती नहीं है, कल सड़ के मरता है। अबू जाल है, बहुत बड़ा मकाम है, कुरान से टकराया। रब ने जलील ऐसे किया तो छोटे छोटे बच्चों ने इसका तन इसका सर तन से जुदा करके फेंक दिया। अल्लाह ने दिखाया जो कुरान के करीब होता है वो हबशे के काला बिलाल के क्यों ना हो, अल्लाह मकाम देता है। जो कुरान से दूर होता है नबी का खून ही क्यों ना हो, अल्लाह जलील कर देता। और मिसाल देता हूँ और मिसाल देता हूँ। अब मैं अकीदे की बात करने लगा हूँ। वो सवाल जो हमारे जहनों में आम उभरता है वो सवाल कौन सा है? वो सवाल ये है कि अल्लाह ने पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत कई अंबिया को इस दुनिया के अंदर भेजा है और अल्लाह ने फरमाया मेरे अंबिया गुनाहों से पाक हैं। गुनाहों से आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे महबूब तक सारे पैगंबर गुनाहों से मासूम हैं, गुनाहों से पाक हैं। कोई नबी गुनाह करता नहीं है। आज तवज्जो कर, लेकिन अल्लाह के पैगंबर ने जो महबूब को सहाबा दिए, ये सहाबा गुनाहों से पाक नहीं है, ये सहाबा गुनाहों से पाक नहीं है, लेकिन गुनाहों से महफूज है। क्या? एक होता है गुनाहों से पाक होना, एक होता है गुनाहों से महफूज होना। गुनाह से पाक का मतलब ये है
جو گناہ سے پاک ہے اللہ اس سے گناہ ہونے دیتا ہی نہیں ہے، جو گناہ سے محفوظ ہے اس کا مطلب یہ ہے اس سے گناہ تو ہو جاتا ہے لیکن اللہ اس کے نامہ اعمال میں گناہ کو رہنے دیتا نہیں ہے۔ توجہ، بات تھوڑی مشکل ہے، اگر توجہ کریں گے آپ کو سمجھ آئے گی۔ عظمت قرآن کے حوالے سے میں آپ کو عقیدے کی بات دینے لگا ہوں۔ یہ پیغمبر ہے، پیغمبر شریعت لے کر آئے، پیغمبر نے شریعت لی، اللہ کے پیغمبر نے نماز دی ہے، پڑھ کے دکھائی ہے، زکوٰۃ دی، اگر زکوٰۃ کا حکم ہے بتلایا ہے کس طریقے سے کرنا ہے، اللہ کا حکم جہاد کا ہے پیغمبر نے کر کے دکھایا۔ لیکن کچھ کام ایسے تھے وہ پیغمبر اگر کرتا ہے پیغمبر رہتا نہیں ہے، نبی اگر کرتا ہے نبی رہتا نہیں ہے، رسول اگر کرتا ہے رسول رہتا نہیں ہے۔ کیوں کہ نبی گناہوں سے پاک ہے، اگر یہ کام نبی کرتا ہے نبی رہتا نہیں ہے اس کے لیے۔ لیکن کام یہ ہے اگر وہ کام نبی کرتا نہیں ہے امت کو وہ طریقہ سمجھ آنا نہیں ہے، اس طریقے کے لیے اللہ نے پیغمبر کے صحابہ کو چنا ہے، پیغمبر کے صحابہ کو چنا ہے۔ مثال کے طور پہ زنا شریعت کے اندر بالکل حرام ہے، کیا ہے؟ زنا شریعت کے اندر حرام ہے، شراب پینا شریعت کے اندر حرام ہے، بد نظری شریعت کے اندر حرام ہے۔ ایک میرا پیغمبر زبان سے کہہ دیتا، لوگوں نے کہہ دینا تھا، یہ تو ڈرانے کے لیے تھا، نافذ کرنے کے لیے نہیں تھا، لیکن اللہ نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا ہے اس طریقے کا دیا ہے اس کے اندر کوئی شک نہ کر سکے، کل کوئی سوال نہ کر سکے۔ اللہ نے اپنے پیغمبر کو صحابہ دیے، پھر ان صحابہ کو میں یوں کہوں گا اللہ نے قربانی کا بکرا بنایا، صحابہ سے اللہ نے قربانی لی ہے، پھر صحابہ کے اسی گناہ کو اللہ نے شریعت کا حصہ بنایا ہے، قانون بنایا ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ ایک صحابی حضرت مائز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، اس صحابی سے گناہ ہو جاتا ہے، زنا ہو جاتا ہے۔ اب توجہ کرنا، اگر میں اور تو گناہ کر لیتے ہیں، ہم گناہ کو چھپا لیتے ہیں، کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن اس صحابی سے جب زنا ہوتا ہے جو چھپاتا نہیں ہے، میرے پیغمبر کے پاس آتا ہے، اللہ کے محبوب میں زنا کر بیٹھا ہوں، میرے پیغمبر چہرہ پھیر لیتے ہیں، پھر اللہ کے پیغمبر مجھ سے زنا ہو گیا، پیغمبر نے پھر چہرہ پھیر لیا، پھر کہا اللہ کے محبوب مجھ سے زنا ہو گیا۔ اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں میرے صحابی میں تجھے معاف کرنا چاہتا تھا لیکن تو نے بار بار اصرار کر کے مجھے مجبور کر دیا ہے، میں تجھ پہ ہاتھ لگاؤں۔ اب دیکھنا یہ پیغمبر کے صحابی ہیں، اس کو سزا کیا ملی؟ میرے پیغمبر نے فرمایا یہ صحابی شادی شدہ ہے، اور شادی شدہ اگر زنا کرے اس کی حد یہ ہے اس کو رجم کیا جائے، ایک کنواں کھود کے ایک گڑھا کھود کے اس کے اندر کھڑا کر کے پتھر مارو۔ اب توجہ کرنا، جو لوگوں کے ذہن میں سوال اٹھتا ہے ان صحابہ سے گناہ کیوں ہوا؟ میں نے کہا گناہ بھی ہوا، قرآن پھر بھی کہتا ہے رضی اللہ عنہ فرضون۔ آپ کہیں گے عجیب معاملہ، گناہ بھی کرتے ہیں اللہ پھر کہتا ہے رضی اللہ عنہ فرضون۔ میں نے کہا یہی تو بات ہے، ایک گناہ تو اور میں کریں، ہم توبہ کریں۔ اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ کر کے گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا نہیں ہے، لیکن ایک گناہ صحابہ سے ہوتا ہے، وہاں قانون یہ نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اگر صحابہ سے گناہ ہو صحابہ مجھ سے معافی مانگ لیں، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، میں صحابہ کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہوں۔ یہ اللہ کا قرآن کی توجہ کرنا، یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے حضرت مائز کو جب سزا دی گئی، اور جب سزا دی گئی پتھر مارے گئے، ان کا خون ایک صحابی پہ گرتا ہے، صحابی کہتے ہیں یہ ناپاک لہو ہے۔ میرے پیغمبر کی زبان بولی، ارے تو نے کیا کہہ دیا؟ جو مائز نے توبہ کی ہے، اگر مائز کی توبہ تم تمام لوگوں پہ تقسیم کر دی جائے اللہ تم سب کو معاف کر۔ اور صحابی کی قربانی لگی، اللہ نے قانون بنوا دیا تاکہ کل کوئی زنا کر کے یہ نہ کہے میرے محبوب نے ڈرانے کے لیے کیا تھا،
اللہ فرماتے ہیں صحابہ پہ اعتراض نہ کرنا، ارے صحابہ نے جو گناہ کیا اس گناہ کی برکت سے اللہ نے تمہیں دین عطا کیا ہے۔ اگر صحابی سے زنا نہ ہوتا یہ اسلامی قانون نہ بنتا کہ زانی کو سزا ملے، اگر صحابی کو اللہ صحابی سے شراب پینے کا گناہ نہ ہوتا تو شرابی کے لیے قانون نہ بنتا۔ ارے صحابی سے گناہ کی برکت سے ہمارے لیے اللہ نے دین بنا دیا ہے، اس لیے اللہ کا قرآن کہتا ہے اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات۔ مائز کے زنا کو نہ دیکھ، جو مائز نے زنا کر کے توبہ کی ہے میں نے اس کے گناہ کو نیکی میں تبدیل کر دیا، اس لیے اعلان کیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ صحابہ سے جو گناہ ہوا اللہ نے اس لیے کروایا تاکہ ہمارے لیے دین کو مضبوط بنائے، تاکہ ہمارے دین کے اندر کوئی شک و شبہ نہ رہے۔ عظمت قرآن کا بات ہے، اب توجہ کرنا، آخری مراحل کی طرف چل رہا ہوں، یہ عظمت قرآن ختم قرآن کے حوالے سے ہے۔ اب توجہ کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آقا فرماتے ہیں من قرأ قل هو اللہ احد والمعوذتین ثلاث مرات اذا اخذ مضجعہ فاذا قبض شہیدا وان عاش عاش مغفورا لہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں جب کوئی بندہ اپنے بستر پہ لیٹتا ہے سونے کے لیے، اس وقت یہ بندہ اگر 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لے، 3 مرتبہ سورہ فلق پڑھ لے، 3 مرتبہ سورہ ناس پڑھ لے، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں اگر یہ سوتا ہوا مر جاتا ہے اس حالت میں مرے گا یہ شہید ہے، اگر زندہ رہتا ہے اس حالت میں اٹھے گا وَإِنْ عَاشَ مَغْفُورًا لَهُ، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے۔ یہ قرآن ہے، قرآن سے تعلق بناؤ۔ میرے آقا فرماتے ہیں من قرأ قل هو اللہ احد فی مرضہ الذی یموت لم یسأل فی قبرہ وامن زقت القبر وحملته الملائکۃ باکتافہا حتی یجیزوہ علی الصراط۔ میرے آقا فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ بیمار ہو جاتا ہے، بیماری اتنی بڑھ جاتی ہے اسی بیماری کے اندر اس بندے کی موت ہو جاتی ہے، اس بندے کو چاہیے اس بیماری کے اندر سورہ اخلاص کی تلاوت کرے۔ یہ قرآن پڑھتا ہے، اب ہوگا کیا کہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے مر جائے گا، اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں لم یسأل فی قبرہ، اس بندے سے قبر میں سوال نہیں ہوگا، وَأَمِنَ زَقَّتَ الْقَبْرِ، اس کو قبر تنگ نہیں کرے گی، وَحَمَلَتْهُ الْمَلَائِکَةُ بِأَكْتَافِهَا حَتَّى يَجِيزُوهُ عَلَى الصِّرَاطِ، فرشتے اپنے کندھوں پہ اٹھا کے اس بندے کو پل صراط سے گزار دیں گے۔ ارے قرآن کی تلاوت کر، قرآن کو سینے سے لگا، تجھے پتہ نہ یہ قرآن کیا دیتا ہے۔ ترمذی کے اندر حدیث ہے، میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ صبح کے وقت اعوذ باللہ من الشیطان اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے اور 3 مرتبہ سورہ حشر کی آخری آیات 3 پڑھ لیتا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو سے لے کر میرے آقا فرماتے ہیں شام تک 70,000 فرشتے اس بندے کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اگر یہ بندہ یہ کام شام کو کر لیتا ہے، شام سے لے کر صبح تک اللہ کے 70,000 فرشتے اس بندے کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ لیکن یہ ہماری محفل ختم قرآن کے حوالے سے ہے۔ آپ نے قرآن کو سنا ہے، قرآن پاک مکمل ہوا ہے، آپ کو پتہ چلے جو آپ نے قرآن مکمل کیا ہے آپ کو کیا ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جب کوئی بندہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے اللہ پاک 1 حرف پہ 10 نیکیاں عطا کرتے ہیں، 10 نیکیاں عطا کرتے ہیں۔ اب توجہ کرنا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قرآن پاک کے 3,23,671 حروف ہیں، 3,23,671 حروف ہیں قرآن پاک کے، اور 1 حرف پہ
नेकियां कितनी मिलती है? 10। अब आप 3,23,671 को 10 से ज़रब दें कि आपने कुरान मुकम्मल किया, आपको नेकियां कितनी मिली हैं? 32,36,710। लेकिन ये रमजान का महीना है, रमजान में 10 नहीं। अब आप 10 को 70 के साथ ज़रब दें तो कितना बनता है? अगर 10 को 70 से ज़रब दें तो 700 बनती हैं। आप कुरान पाक अगर रमजान के अंदर तिलावत करते हैं, 1 हरफ पे अल्लाह पाक आपको 700 नेकी अता करते हैं। 1 हरफ पे 700 नेकी अता करते हैं। आपने रमजान के अंदर कुरान पाक की तिलावत की है और कुरान पाक के हरूफ कितने? 3,23,671। अब आप 3,23,671 को 700 के साथ ज़रब दें तो कितनी नेकियां बनती हैं? 26,65,69,700 नेकी बनती हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तवज्जो करना, ये कौन अली है? तवज्जो, जिसके बारे में मेरा अकीदा ये है, जिसके बारे में हजरत सिद्दीक का अकीदा ये है। एक किताब है अर्रियाज़ुन-नुज़रा, अहले सुन्नत की किताब है। उस किताब में एक हदीस जिक्र है, हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खड़े होकर ऐलान किया, क्या तुम्हारे अंदर कोई ऐसा सहाबी मौजूद हो जिसको मेरे आका ने कहा हो अगर मेरे पास माले गनीमत आया मैं उसको अपने हाथ से माले गनीमत में से माल दूंगा। एक सहाबी खड़े होते हैं, ऐ सिद्दीक, अल्लाह के पाक पैगंबर ने मुझे कहा था अपने हाथ से तुझे दूंगा। सिद्दीक ने इधर उधर देखा, अली नजर न आए। सिद्दीक कहते हैं अली को बुला के ला। लोग कहते लड़ाई थी, मैंने कहा देख कितना प्यार था, वहां अली मौजूद नहीं है। सिद्दीक कहता है अली को बुला के ला। सहाबी अली को बुला के लाते हैं। सिद्दीक ने कहा अली अपने हाथों से इस सहाबी को माल देना उठा के। हजरत अली ने अपने हाथों से युबक भर के उस सहाबी को जब खजूरें दी हैं, सिद्दीक ने एक सहाबी से कहा इन खजूरों को गिन, ये खजूरें कितनी हैं? खजूरों की गिनती हुई 60 खजूरें थी। 3 मरतबा हजरत अली ने खजूरें उठा के सहाबी को दी हैं। वो सहाबी फरमाते हैं हर मर्तबा, हर बार, हर दफा 60 खजूरें होती थी, ना एक कम थी ना एक ज्यादा थी। जब दे दी, हजरत सिद्दीक ने यहाँ पे एक हदीस सुनाई है बड़ी झूम के। ये हदीस ऐसी है जिसके अकेले हजरत सिद्दीक इसके रावी हैं। उस वक्त कोई सहाबी रावी नहीं था। हजरत सिद्दीक ने कहा जब मैं गारे सौर में गया था, हम गारे सौर से निकलने लगे, मेरे आका ने कहा था ऐ सिद्दीक मेरा और अली के हाथ का पैमाना एक है। जितना पैमाना मेरे हाथ का है उतना ही पैमाना अली के हाथ का है। अरे अगर सिद्दीक को अली से प्यार न होता, अरे सिद्दीक को अल्लाह के पैगंबर ने बतलाया था वहां कोई मौजूद ना था, सिद्दीक छुपा लेता। इससे पता चला सिद्दीक ने छुपाया नहीं, सिद्दीक सदाकत का बादशाह है। और आगे चल, अल्लाह के पैगंबर की वसीयत थी, उस पे अमल सिद्दीक ने किया है, तो पता चला वसीयत रसूल भी सिद्दीक है। अगली बात, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे हैं। अम्मा आयशा फरमाती है सिद्दीक की निगाह अली के चेहरे पे है। किस पे? निगाह सिद्दीक की अली के चेहरे पे है। अम्मा आयशा कहती है मैंने कहा अब्बा मैं देख रही हूँ तेरी निगाह अली के चेहरे पे है। हज़रत सिद्दीक ने कहा ऐ आयशा मैं अली को क्यों ना देखूं? मेरे आका ने खुद फरमाया अन्नज़रु इला वजहि अलीन इबादतुन, नबी का चेहरा देखना भी इबादत है। ये कौन कहता है? सिद्दीक कहता है। अरे अगर सिद्दीक को प्यार ना हो, सिद्दीक की जुमला कभी ना कहता। इससे पता चला सिद्दीक को अली से प्यार है। ये कौन अली है? ये अली वो है जिस वक्त हज़रत सिद्दीक अकबर मुसल्ला रसूल पे आए हैं, सवाल करने वाला सवाल करता है अली तू सिद्दीक के हाथ पे बैठ क्यों करता है? अली कहता है मैंने खुद आका को देखा, आका ने जिंदगी में सिद्दीक को हमारा इमाम बनाया। तो अली कहता है जिसको आका ने हमारे मुसल्ले का इमाम बना दिया, अली ने उस सिद्दीक को दुनिया का इमाम बना लिया। ये कौन अली है?
विशाल होता है, हसन और हुसैन मौजूद है, हज़रत अली खड़े हैं। हज़रत सिद्दीक ने अली का हाथ पकड़ा, अली जा, फातिमा तेरी ज़ौजा थी तो शोहर है, मुसल्ले पे चढ़, फातिमा का जनाजा पढ़ा दे। अली ने कहा सिद्दीक, मैंने पैगंबर से खुद सुना है, जिस कौम के अंदर अबू बकर मौजूद है, किसी और को जरूरत नहीं करनी चाहिए मुसल्ले पे खड़े होने की। अली कहता है सिद्दीक ज़ौजा मेरी है, बीवी मेरी है, मैं कहता हूं तो मुसल्ले पे खड़, तो इमाम बन, मैं तेरा मुक्तदी। ये प्यार है। वो अली कहते हैं, वो अली फरमाते हैं 10 नेकियां एक हरफ पे उस वक्त हैं जब आप कुरान पाक की तिलावत बेवुजू करते